अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गज़ा पट्टी में जंग बंदी और सीज़ फायर जारी है, लेकिन इसराइल ने जुल्म व बर्बरियत को और हमले को अभी तक बंद नहीं किया है। रोज़ाना की बुनियाद पर इसराइल गज़ा पट्टी में बेगुनाहों को मार रहा है, फ़लस्तीनियों पर हमले कर रहा है। जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है, अल जज़ीरा ने खबर शाये की है, वो ये है कि गज़ा पट्टी का जो कब्रिस्तान है जहाँ मुर्दों की तदफीन हुई है, वहाँ पर इसराइल बुलडोज़र चला रहा है और मुर्दों की लाशों की वो तौहीन कर रहा है। हमास की तरफ से लगातार इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जा रही है। हमास ने इसको सीधा सीधा वार क्राइम बताया है। इसके बावजूद इसराइल इस अमल को नहीं रोक रहा है। गज़ा पट्टी के तकरीबन 57% इलाकों पर अभी तक इसराइल का मुकम्मल कब्ज़ा है और जो 47 या कह लीजिए 44% इलाका अभी इसराइल के कब्ज़े में नहीं है, जहां इसराइल की आर्मी मौजूद नहीं है, उन इलाकों में भी इजरायली आर्मी का असर व रसूख है। इजरायली आर्मी एक तरह से वहां का भी कंट्रोल संभालती है और जब जहां चाहती है इजरायली आर्मी बुलडोज़र चलाना शुरू कर देती है। दूसरी तरफ हमास की तरफ से कहा जा रहा है कि जो कब्रिस्तान का इलाका है जहाँ मुर्दे तदफीन है और 2 सालों तक चलने वाली जंग में इसराइल ने तकरीबन 70,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनियों को बेगुनाहों को शहीद किया। 2 लाख से ज़ायद ज़ख्मी हो गए हैं। यूनाइटेड नेशन की आज ही ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया कि इसराइल के हमले ने, इस जंग ने गज़ा पट्टी को इतना पीछे ढकेल दिया है कि दोबारा अपनी ज़िंदगी में वापसी करने में, सही लाइफ तक पहुँचने में 20 साल से भी ज़ायद का वक्त लग जाएगा। आप समझिए 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, बल्कि 20 ईयर्स लग जाएंगे दोबारा सही सूरत हाल तक पहुंचने के लिए। गज़ा पट्टी के लोगों को, फ़लस्तीनियों को 20 साल की उम्र में पूरी जनरेशन बदल जाती है, पूरी नस्ल बदल जाती है। एक बच्चा पैदा होकर शादी की उम्र के काबिल हो जाता है। इतना पीछे कर दिया गया है फ़लस्तीनियों को इसराइल के इस हमले में। दूसरी तरफ अब भी इसराइल की बुलडोज़र की कार्रवाई जारी है। दूसरी तरफ इसराइल को लग रहा है, क्योंकि इसराइल ने जब गज़ा पट्टी पर हमला शुरू किया था, जंग का ऐलान किया था, तो इसराइल का सबसे बड़ा हदफ और एजेंडा था हमास की तमाम सुरंगों को ख़त्म करना, तमाम टनल को तबाह करना। और 2 सालों की जंग के दौरान भी इसराइल इस मिशन में कामयाब नहीं हो सका। इसराइल का ये नापाक एजेंडा मुकम्मल नहीं हो सका हमास की सुरंगों को ख़त्म करने का, टनल को तबाह करने का। इसलिए सीज़ फायर के बाद लगातार इसराइल इस तरह की कार्रवाई कर रहा है। इसराइल ने पहले तमाम हस्पतालों पर हमला किया। इसराइल को ये लग रहा था कि जो हस्पताल हैं, उन हस्पतालों के नीचे से हमास अपने आर्मी इंफ्रास्ट्रक्चर को, अल-क़स्साम ब्रिगेड को ऑपरेट करता है, वहाँ उनकी सुरंगें हो सकती है। वहाँ इसराइल को कामयाबी नहीं मिली। उसके बाद इसराइल ने तमाम मस्जिदों के नीचे खुदाई की, बुलडोज़र की कार्रवाई की। इसराइल को लगा कि मस्जिदों का सहारा लेकर हमास हम पर हमले कर रहा है, लेकिन मस्जिदों के नीचे भी इसराइल को कुछ भी नहीं मिला। उसके बाद इसराइल ने मदरसों के नीचे खुदाई की, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के नीचे खुदाई की, वहाँ भी इसराइल को कामयाबी नहीं मिली। उसके बाद इसराइल ने 10 कदम आगे बढ़कर जो चर्चेज़ हैं या जो दूसरी कम्युनिटी की इबादत गाहें गज़ा पट्टी में मौजूद है, उनके नीचे जाकर खुदाई की। इसराइल को लगा कि ये सबसे सेफ़ साइट हो सकता है, यहाँ हमास की सुरंगें हो सकती है, यहाँ उनका हथियार हो सकता है, उनकी अल-क़स्साम ब्रिगेड पाई जाएगी। उन सब की भी खुदाई की, तमाम चर्चेस को डेमोलिश कर दिया, बुलडोज़ कर दिया इसराइली आर्मी ने। वहाँ भी हमास की सुरंगों को तलाश करने में इसराइली आर्मी कामयाब रही। जितने कब्रिस्तान थे, जंग के दौरान 10 मरतबा इसराइल ने उन तमाम कब्रिस्तानों की खुदाई की, बुलडोज़र चलाया और अमेरिका की एजेंसी लगी हुई थी, मोसाद लगी हुई थी, शिनबेट लगी हुई थी। इसराइल को कामयाबी नहीं मिल सकी। कई मरतबा न्यूयॉर्क टाइम्स ने, वॉल स्ट्रीट जर्नल ने या दूसरे इंटरनेशनल अखबारात ने यह खबर शाये की कि अब भी हमास का 50% से ज़्यादा जो टनल है, उनकी जो सुरंगें हैं, वो सब महफूज है और इसराइल अपने एजेंडा में, अपने हदफ में कामयाब नहीं हो सका। सीज़ फायर के बाद इसराइल एक मरतबा फिर पूरी कोशिश कर रहा है, जगह जगह बुलडोज़र चला करके, खुदाई करके तमाम टनल को तबाह बर्बाद करने की। और जब कहीं कामयाबी नहीं मिल सकी, तो जो हालिया दिनों में मुर्दों की तदफीन के लिए जगह मुख्तस की गई थी, जहाँ फ़लस्तीनियों को, शहीदों को दफनाया गया, अब उन ज़मीनों को, उन कब्रिस्तानों पर इसराइल बुलडोज़र चला रहा है और उसमें लाशों की बेहुरमती हो रही है, जिस्म कट रहे हैं, हड्डियाँ उनकी बाहर नज़र आ रही है। बड़ा ही डरावना और भयानक मंजर है और इसराइल जुल्म और ज़्यादती की तमाम हदों को पार करे सब कर रहा है।
حماس نے اقوام متحدہ سے بھی مدد کی گہار لگائی ہے۔ ثالثی کرنے والے ممالک کو بھی لیٹر لکھ کر مطالبہ کیا ہے کہ یہ وار کرائم ہے، انہوں نے زندہ رہتے ہوئے ہمارے لوگوں کو مارا، شہید کر دیا، بموں سے اڑا دیا، ان کے پر خچے اس نے اڑا دیے، اور جب ان کی روح آرام کر رہی ہے ان کو دفنایا جا چکا ہے، کسی کا سر نہیں ہے، کسی کا ہاتھ نہیں ہے، کسی کا پاؤں نہیں ہے۔ بہت کم غزہ پٹی میں ایسے مردے ہیں، ایسے شہید ہیں جن کا جسم صحیح سالم ہے، ان کے موجودہ جسم کو بھی اسرائیل اس حالت میں نہیں رہنے دے رہا ہے، یہ برداشت سے باہر ہو چکا ہے۔ یہ اسٹرانگ آواز اٹھائی ہے حماس نے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر سامنے آئی، اور خبر یہ ہے کہ اگلے چند دنوں میں رفح کراسنگ بارڈر کو کھول دیا جائے گا اور فلسطینی رفح کراسنگ بارڈر کے ذریعے ایجپٹ میں جا سکتے ہیں۔ حالانکہ یہ سلوشن نہیں ہے، مطالبہ یہ ہے کہ رفح کراسنگ بارڈر کو اوپن کیا جائے، اس گیٹ کو کھول دیا جائے مصر سے امدادی سامان کے پہنچنے کے لیے، دنیا بھر سے امدادی سامان کے پہنچنے کے لیے، کیونکہ غزہ پٹی کو اب امدادی سامان کی ضرورت ہے، ریلیف ورک وہاں ہونا بے حد ضروری ہے، اور اب تمام لوگ جو وہاں امدادی سامان پہنچانا چاہتے تھے اب موقع ہے وہاں امدادی سامان بھیجنے کا۔ اگر آپ سب کی خواہش ہے، آپ سب دلچسپی رکھتے ہیں کہ وہاں امدادی سامان بھیجا جائے، غزہ پٹی میں جو امداد کی ضرورت ہے اس میں آپ حصہ لیں، اور اگر آپ سب کمنٹ میں مجھے لکھیں گے تو میں کسی آرگنائزیشن سے، کسی تنظیم سے بات چیت کروں گا، اگر وہ تنظیم، وہ آرگنائزیشن ذمہ داری لیتی ہے مصر یا غزہ پٹی جانے کی، امدادی سامان کو وہاں تک پہنچانے کی، تو پھر اس تنظیم سے بات چیت کر کے میں آپ سب کے بیچ میں اس کے اکاؤنٹ کی ڈیٹیلز اور پوری انفارمیشن شیئر کروں گا کہ اس آرگنائزیشن پر آپ سب بھروسہ کر سکتے ہیں، غزہ تک امدادی سامان کو پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ سب کو اپنی خواہش کا اظہار کرنا ہوگا، اس کے بغیر یہ پوسیبل نہیں ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال غزہ پٹی میں امدادی سامان کے پہنچنے کے لیے اور وہاں کے لوگوں کے باہر نکلنے کے لیے اگلے چند دنوں میں رفح کراسنگ بارڈر کو کھول دیا جائے گا۔ اس کا اعلان خود اسرائیلی آرمی نے کیا ہے۔ ویسٹ بینک میں ادھر اسرائیل کا حملہ جاری ہے، اور آج بھی الجزیرہ نے خبر شائع کی کہ کئی فلسطینیوں کو ویسٹ بینک کے علاقے میں اسرائیلی آرمی نے شہید کر دیا ہے، کئی ایک کو گرفتار کر لیا ہے، اور اسرائیل کا یہ جو حملہ اور اٹیک ہے جاری ہے۔ بہرحال جو سیز فائر ہوئی تھی وہ سیز فائر ابھی تک باقی ہے، لیکن سیز فائر کا وائلیشن بھی کنٹینیو اسرائیل کی طرف سے جاری ہے، اور تقریباً پچھلے 2 مہینے کے دوران اسرائیل نے 500 مرتبہ سے زائد سیز فائر کا وائلیشن کیا ہے۔ یلو لائن غزہ پٹی میں بالکل موت کی لکیر بنی ہوئی ہے، جو کوئی فلسطینی بھی یلو لائن کو اس پار جاتا ہے اپنا گھر دیکھنے کے لیے یا وہاں اپنا ٹینٹ لگانے کے لیے، اس کو موت کی نیند سلا دیا جاتا ہے۔ غزہ پٹی کے لوگوں کو اس وقت سب سے زیادہ مشکل کا سامنا ہے، کیونکہ ٹھنڈ آ چکی ہے، وہاں شدید سردی پڑ رہی ہے، اور ان کے پاس گھر نہیں ہیں، وہ ٹینٹوں میں رہنے کو مجبور ہیں، ان کے پاس گرم کپڑے نہیں ہیں۔ تو اس وقت غزہ پٹی کے لوگوں کو شدید مشکل کا اور پریشانی کا سامنا ہے، اور یہ ان کی تیسری سردی ہے اس صورتحال میں، اس جنگ میں، کیونکہ اسرائیل نے جب حملے کا آغاز کیا تو اکتوبر کا مہینہ تھا، تو وہ پہلی سردی تھی جب جنگ کے سائے میں ان کو گزارنی پڑی، اس کے بعد دوسری سردی ان کو 2024 میں گزارنی پڑی جنگ کے سائے میں، اور یہ تیسری سردی ہے جو اب ان کو گزارنی پڑ رہی ہے۔ بھلے ہی جنگ بندی ہے، اسرائیل کے حملے اب اس طرح نہیں ہو رہے ہیں، اسرائیل آسمان سے آ کر بموں کو نہیں برسا رہا ہے، لیکن ابھی تک وہاں مکانات کی تعمیر کا سلسلہ شروع نہیں ہوا ہے، کنسٹرکشن کا سلسلہ شروع نہیں ہوا ہے، اچھے اور بلٹ پروف وہاں ابھی تک ٹینٹ بھی نہیں لگ سکے ہیں۔ غزہ پٹی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی آرگنائزیشن ہو جو آپ کے ذریعے وہاں تک امدادی سامان پہنچا سکے، کمنٹ سیکشن میں لکھے۔ پبلک فیس یا آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے۔ انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر پر بھی اس کا اکاؤنٹ موجود ہے، وہاں جا کر اسے فالو کر لیجئے۔ پھر ملاقات ہوگی۔